तो आई वाज गोइंग टू वॉच एंड ऑब्वियसली मैं हूँ इस मूवी में, लेकिन मैं किसी को बताई नहीं उससे पहले, क्योंकि शायद मेरा सीन कट हुआ. आई डोंट नो, मैंने आपको बताया मैंने काम किया शाहरुख खान के साथ. नो ये नहीं बताया आपने. तो मैंने ओह SRK के साथ. हाँ, एंड उस टाइम जब मैंने किया ना, मैं किसी को बताया नहीं. लाइक डांसिंग ना, जब आप मुझे फॉलो करेंगे मेरे इंस्टाग्राम पर, मैं हमेशा डांस करती हूँ जहाँ मैं जाती हूँ. कल रात को हाँ, आई लव डांसिंग, शौक है मेरी. आई वाज स्केयर्ड टू टच माय फोन. व्हाई? बिकॉज एवरी लाइक हर मिनट में ना 20 फॉलोअर्स आए. एनीवे वहाँ से मैंने दोबारा दैट वाज मिस ग्लोबल, तो मैंने दूसरी पैजेंट भी किया, मिस यूनिवर्सल वुमन. तो वहाँ से यूनिवर्सल वुमन पाकिस्तान में मैंने रिप्रेजेंट किया और मैंने बेस्ट नेशनल कॉस्ट्यूम जीत गया. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वॉइस ऑफ साउथ एशिया के टी टाइम के साथ एक बार फिर शैला महमूद आपकी खिदमत में हाजिर है. और हमेशा की तरह मैं आज आपकी मुलाकात करवाने वाली हूँ शोबिज़ इंडस्ट्री की एक ऐसी झिलमिलाती शख्सियत के साथ कि जिन्होंने अपने टैलेंट की बदौलत, अपनी बेइंतहा खूबसूरत अदाकारी की बदौलत जो है वो ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इंडिया बल्कि UK में भी बड़ी धूम मचा दी है. पिछले दिनों एक मूवी जो थी वो इंडिया की बहुत मशहूर हुई थी, एनिमल. और एनिमल मूवी में एक कैरेक्टर आपने देखा होगा जो कि बड़ा ही खूबसूरत था और उन्होंने जो है वो बड़ी शानदार तरीके से जो है वो उस किरदार को निभाया और उनका नाम था शफीना शाह. आज हमारे साथ मौजूद है. कैसी हैं शफीना? अस्सलाम वालेकुम. हाउ चेक आउट दैट इंट्रोडक्शन. वेलकम टू वॉइस ऑफ साउथ एशिया. थैंक यू सो मच एंड या थैंक यू. अच्छा शफीना, ये बताएं कि कैसा लगा आपको जिस वक्त एक बूम करके एक बॉलीवुड की मूवी आती है और एकदम से जो है वो लोग पूछते हैं ये बड़ी बड़ी खूबसूरत आंखों वाली लड़की कौन है? तो कैसा किस तरह एंजॉय किया इसको आप? एक्चुअली मैं बिलीव नहीं करती जब मैं वो जॉब किया ना, क्योंकि मैं एक्ट्रेस हूँ, तो हम सिर्फ काम पे जाते हैं, शूट करते हैं, उसके बाद भूल जाते हैं ना. हाँ. तो जब मूवी आई है ना December 1st को, मैं गई मेरे भाई के साथ सिनेमा के लिए और सारे टिकट्स बुकड हुआ. तो मैं सोच रही थी यार ये अजीब है, ये यूजुअली नहीं होता है जब इंडियन मूवीज आते हैं ना. कोई बात नहीं, मैं कुछ नहीं ज्यादा सोच. अच्छा, उस वक्त तक आप लाइटली ले रहे थे? मैं सिर्फ जस्ट लाइक हाँ यू नो हाँ कर लिया काम. हाँ कर लिया काम और हम अभी मूवी देखते हैं क्योंकि मैं नहीं जानती पूरी कहानी ना. तो आई वाज गोइंग टू वॉच एंड ऑब्वियसली मैं हूँ इस मूवी में, लेकिन मैं किसी को बताई नहीं उससे पहले, क्योंकि शायद मेरा सीन कट हुआ. ये भी होता है ना. अच्छा. तो आई वाज लाइक चलो देखेंगे, मैं मूवी में हूँ, मेरा सीन है अभी तक. सही. तो वहाँ गए, मैं ब्रदर वो बहुत खुश था, यू नो लाइक मेरी बहन मूवी है ना. तो आई वाज लाइक ओके ठीक है, मैं मूवी में हूँ काफ़ी. तो आई वाज लाइक ओके. उसके बाद मेरा इंस्टाग्राम है ना ऊपर जाती फॉलोअर्स में. मैं सोच रही थी अरे क्या हुआ, तो मैं इग्नोर किया. शायद आई डोंट नो नेक्स्ट मॉर्निंग 5,000 लोग सर्च कर रहे हैं शफीना शाह. 5 नहीं, एक ही रात में 5,000 मेरे पहले था ना, उसके बाद 9,000 हो गए सुबह. तो मेरे भाई को टेक्स्ट किया, अरे आई थिंक आई एम रीचिंग 10,000 फॉलोअर्स. ये आई मीन ये टारगेट है ना 10,000 फॉलोअर्स. मैं सोची थी अच्छे हैं, बहुत हैं. तो अच्छा, अभी तक जो है वो शफीना इसको बहुत लाइट ले रही थी अपनी सक्सेस को. आई वाज लाइक चलो. उसके बाद इंटरनेट मेरी मैसेजेस काफ़ी आई और दिस दैट. गूगल पे चेक किया मैंने एंड मेरा नाम वहाँ गई, इधर गई, पिंक विला में. आई वाज लाइक अरे यार किसी को मुझे इंटरव्यू नहीं दी थी, ये इन्फॉर्मेशन कहाँ से आई? तो मैंने उसके बाद मैंने कोशिश की टू ब्लॉक माई सोशल मीडिया, यू नो मेरे फैमिली पिक्चर्स एंड हाँ, लोग फिर सर्च कर रहे होंगे हु इज शफीना शाह एंड ब्ला ब्ला. मेरे ब्लॉग से पहले उन्होंने खुद निकाल दिया मेरे भाई की तस्वीर, मेरी बहन की तस्वीर, मेरी नानी की तस्वीर. एंड आई वाज लाइक अरे यार ये क्या हो रहा है? हाँ, आई वाज लाइक व्हाट्स हैपनिंग. मैंने सिर्फ काम किया. तो उसके बाद मेरी दोस्त मुझे फ़ोन किया ना, आपने मुझे बताया नहीं आपने एनिमल मूवी काम किया. अच्छा नहीं, मैंने आपको बताया मेरा शूट था बॉबी डील के साथ, रिमेंबर लास्ट टाइम. ही इज लाइक ये लेकिन अच्छा ये वो मूवी है. हाँ, ही इज लाइक एनिमल आपने मुझे बताया ही नहीं. ऐसा मैं जानती नहीं थी इसी वायरल हो जाएंगे ना. लाइक आई टुक इट लाइटली. तो एक्चुअली आई वाज शॉक्ड. I was shocked plus खुशी, overwhelmed. I was scared to touch my phone. Why? Because हर मिनट में ना 20 फॉलोअर्स आए. And I was like, what's going on? नहीं, लोग तो इसमें खुश होते हैं. हाँ, तो और you know इस वाली चीज को पाने के लिए लोग क्या क्या नहीं करते हैं कि सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स जो है वो अपने फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए. और आपके हो रहे थे तो आप स्केयर्ड हो रही थी. हाँ, उल्टा. I was opposite ना, क्योंकि एक्चुअली मैं काफ़ी इंट्रोवर्ट हूँ. लगता है मैं एक्सट्रोवर्ट हूँ, लेकिन मैं दोनों हूँ. लेकिन मैं काफ़ी
अकेली टाइम स्पेंड करती हूँ. Like I go out, socialize, जो मैं ज़रूरत है. लेकिन एक एक्ट्रेस तो इंट्रोवर्ट होना ये तो बड़ी अजीब सी बात नहीं है. हाँ, अजीब सी बात है. I think मैं फील करती हूँ मैं काफ़ी अलग हूँ सबसे. Like I have a different personality. मैं काम करती हूँ उसके बाद मैं घर जाती हूँ. हाँ, नेटवर्क होने चाहिए, this that. सोशल गैदरिंग्स वगैरह नहीं है. लेकिन मैं पार्टीज एक्चुअली मैं मुश्किल से करती हूँ. एक्चुअली पार्टीज तो है जो लाइक डांसिंग ना. जब आप मुझे फॉलो करेंगे मेरे इंस्टाग्राम पर, मैं हमेशा डांस करती हूँ जहाँ मैं जाती हूँ. कल रात को मैं हाँ आई लव डांसिंग, शौक है मेरी. एंड जब मैं कहाँ गई, मैंने एक रेस्टोरेंट था कराची में, सी व्यू बहुत प्यारी है. एनीवे वहाँ आई वाज लाइक मेकिंग वीडियोस, ऐसे किया मैंने. सब लोग देखते थे लेकिन मुझे माइंड नहीं करना. जब मैं डांसिंग में मूड हूँ तो आई डोंट केयर, आई विल डांस. तो इंट्रोवर्ट नहीं हूँ मैं. अच्छा, तो ये प्रोजेक्ट आपने कैसे ग्रैब किया? इससे पहले शफीना क्या कर रही थी, लाइक एनिमल मूवी से पहले? एनिमल मूवी से पहले क्योंकि हमने शूट किया अप्रैल 23 में. ठीक है, अपॉर्चुनिटी आई मेरे हाथ में फरवरी 23. I'll explain. लेकिन उससे पहले तो मेरी डिग्री है न्यूट्रिशन हेल्थ एंड लाइफस्टाइल्स. ओह या अच्छा, ओके. पढ़ा आपने कुछ और है और किया आपने कुछ और है. एक्चुअली मैं सोची थी मैं डॉक्टर बन जाऊँ. Okay. यू नो लाइक व्हेन आई वाज यंगर. देन वहाँ जब मैं 12 साल थी, लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, मैं बहुत शाय थी. मेरी नानी सजेस्ट किया आप जामा. हाँ, आई एम सीरियस किसी को बात नहीं कर सकती. तो यू नो इफ एनीबॉडी इज वाचिंग दिस. तो ये चेंज कैसे आया? ऐसा यू नो, तो क्योंकि ड्रामा क्लासेस मैंने शुरू किया कॉन्फिडेंस के लिए, राइट. वहाँ से मैंने रियलाइज़ किया एक्टिंग में इंटरेस्ट है. मैं 12 साल थी उस वक्त. लेकिन मेरी फैमिली एक्टर्स, लाइक माय अब्बू एक्टर था, मेरी अम्मी एक्ट्रेस थी. तो लाइक आई हैव इट इन माय ब्लड. लेकिन मैं सोच जीन में तो होगा ना, जीन में तो होगा, लेकिन मैं सोच नहीं सकती लाइक हाँ एक दिन मैं एक्ट्रेस बनूंगी, यू नो लाइक. सो एनीवे शुरू किया एक्टिंग क्लासेस, वहाँ सीट प्लांट हुआ. उसके बाद मैंने शुरू किया मॉडलिंग क्लासेस, डांसिंग मैंने और भी एक ग्रुप ज्वाइन किया. एंड लाइक स्टेप बाय स्टेप इट जस्ट हैपन. लेकिन मेरी अम्मी आई सेड, जब हम पहुँच गए ना लाइक यूनिवर्सिटी के लिए, उस वक्त आई सेड अम्मी मुझे डॉक्टर नहीं बनना चाहिए. शी इज लाइक कोई बात नहीं, लेकिन कुछ तो करो डिग्री में. हाँ, करना क्या है. हाँ, शी इज लाइक. तो आई वाज लाइक ओके मैं क्या करूँगी, क्योंकि मैं सोच रही थी पूरी जिंदगी में डॉक्टर बनूंगी, यू नो लाइक सर्जन. तो आई वाज लाइक ओके. और एक पॉइंट आया कि आपने माइंड चेंज कर दिया. चेंज माय माइंड. तो आई वाज लाइक ओके क्या करूँ मैं, क्योंकि डिग्री करना चाहिए ना. लेकिन तो आई वाज लाइक ओह काफ़ी एक्टिंग एक्सपीरियंस है मेरी, तो आई डोंट वांट टू डू एन एक्टिंग डिग्री. मुझे और ऑप्शन चाहिए. लाइक आई लाइक टू हैव ऑप्शंस. तो आई वाज लाइक ओके अभी मेरी बैकग्राउंड है काफ़ी स्पोर्टी, लाइक आई वाज प्लेइंग लॉट ऑफ स्पोर्ट्स. तो मैं सोच रही थी किस चीज़ करूँगी ना. तो ये तो नहीं सोचा कि एथलीट बन जाऊँ? ये भी सोचा नहीं. जस्ट मैं सोच रही थी लाइक आई जस्ट बी लाइक इफ आई डू डिग्री न्यूट्रिशन हेल्थ एंड लाइफस्टाइल, एक दिन शादी करूंगी तो ये नॉलेज है मेरे लिए, तो आई कैन हैव अ हेल्थी फैमिली. शायद मैं कुछ बिजनेस करेंगी, लाइक आई डोंट नो. आई जस्ट थॉट आई विल डू दिस डिग्री. एंड तो वो डिग्री मैंने किया. साथ में मैंने उस टाइम में काफ़ी डांस शोज भी किया. आई वाज इन अ ग्रुप. तो मैं काफ़ी ट्रैवल करती थी यूके में. सो आई वुड गो टू यूनिवर्सिटी इन द वीकेंड पर रिहर्सल्स गई. So I was like living two lives. Oh my God, कितना मजा आता student life and then like model dance मॉडलिंग भी, डांसिंग भी. बिल्कुल शफीना के साथ हम मौजूद हैं और जितनी मजे की बातें ये कर रही हैं तो लगता है कि इंटरव्यू बहुत लंबा होने वाला है. लेकिन यहाँ वक्त हुआ चाहता है एक छोटे से ब्रेक का. आपने कहीं नहीं जाना, देखते रहिए वॉइस ऑफ साउथ एशिया. हम अभी वापस आते हैं. वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ साउथ एशिया का टी टाइम. शैला महमूद आपके साथ और मेरे साथ हैं शफीना शाह, द एनिमल मूवी फेम. और शफीना हमें बता रही थी ब्रेक पर जाने से पहले कि किस तरह से आपने वो प्रोजेक्ट जो है वो ग्रैब किया. और दूसरी चीज़ ये जो मुझे एक बहुत वो हो रही थी, आपने कहा कि आप बचपन में बहुत शाय थी, लेकिन एक एक्ट्रेस अब माशाल्लाह से हैं और बहुत अच्छे से सबसे बात भी कर रहे हैं. तो वो जो प्रॉब्लम था उसको दूर किस तरह किया आपने? एक शाय बच्ची और एक बिग यू नो स्क्रीन पर है. तो उस चीज़ को किस तरह से कवर किया? मेरे लिए बहुत अजीब है, लेकिन आई स्टार्ट विद ये रोल कैसे मिली. तो फरवरी 23 में यहाँ ही थी फैमिली की विजिट करने के लिए, हॉलीडे के लिए. एक मैसेज आई मेरे एजेंट से लंदन में. उन्होंने कहा था एक रोल है, बॉलीवुड मूवी है, लेकिन एक किसिंग सीन है इसमें. आप कंफर्टेबल है सीन के लिए? आई वाज लाइक या बिल्कुल ठीक है. मैंने सिर्फ ये कहा ना क्योंकि मैं सोच रही थी शायद वो कैमरा चेक कर सकते हैं या जो भी है ना. इफ आई से नो वो आई गेट नो इन्फॉर्मेशन. तो आई सेड यस, चलो ठीक है, आपका सेल्फ टेप लगाओ, ऑडिशन भेज दो एंड देख लेंगे. उसके बाद मैंने
دعا کیا, I was like اللہ پلیز مجھے وہ سین نہیں چاہیے, لیکن مجھے رول چاہیے, لیکن وہ سین نہیں چاہیے. اس کے ہفتے کے بعد شاید انہوں نے مجھے میسج کیا ٹھیک ہے آپ کو رول ملی, لیکن وہ والی رول نہیں ہے, دوسری رول بھی ہے. بڑی جلدی سنی ہے. ہاں وہ ہمیشہ میرے دعا سنتے ہیں. ہاں اللہ میاں تو الحمدللہ سنس لاسٹ ایئر ہر چیز ہوتا ہے میرے ہاتھ میں الحمدللہ. اینی وے تو وہاں سے میرے رول ملی, میں واپس آئی پاکستان سے, اپریل ہم نے شوٹ کیا اینڈ ہفتے کے لیے تھا, تو دیٹس ہاؤ آئی گاٹ دا رول ایجنٹ سے. اینڈ کیونکہ میں اس اینیمل رول سے پہلے نا آئی بین ڈوئنگ ماڈلنگ ایکٹنگ فار لانگ ٹائم, لائک چھوٹی چھوٹی چیز موویز بھی ایک کیا میں نے. ایک رول میں نے کیا وہ جو اچھی ٹائیگر شراف مووی تھا, لیکن وہ ختم نہیں کیا نا, کبھی کبھی ہوتا ہے وہ شیلف کرتے ہیں, لیکن اس رول میں را ایجنٹ تھا تو کافی الگ رول تھا. تو ہم یہ چیز کرتے ہیں لیکن ڈپینڈ کرتے ہیں, وی ڈونٹ نو واٹس گونا گو وائرل. ایکچولی میں سوچ نہیں سکتی ایک دن وائرل ہو جائیں گے نا, لائک وہ آپ کو کچھ پتہ نہیں ہوتا کبھی کہ وہ ایک ہوتا ہے نا کہ کہتے ہیں قسمت کی دیوی ایک دم سے مہربان ہوتی ہے آپ پہ. تو میں بہت شائع تھی. اسٹڈیز میں نے لائک اچھے کام کیا نا, وہ جو اے اسٹوڈنٹ ہے وہ صرف کام کرتے ہیں, پڑھائی میں اچھی تھی. ہاں کیونکہ جب ریسس پلے ٹائم میں اس ٹائم میں ہوم ورک کرتی تھی. I was like such a nerd. Oh my God. ابھی میں تھوڑی سی نرڈ پڑھاکو بچی. I'm proud of it, no? اچھی بات ہے, یہ تو اچھی بات ہے. لیکن تو آہستہ آہستہ میں نے کوشش کیا to تھوڑا سا کانفیڈنس اور ہو جائیں گے نا. لیکن میرے کانفیڈنس ایکچولی تو اس مووی سے پہلے میں ہیلتھ کوچ کام کرتی تھی ایک نیٹ ورک مارکیٹنگ کمپنی کے ساتھ, اینڈ وہاں سے میری سیلف ڈیولپمنٹ جرنی شروع ہوئی. لائک آئی واز ڈوئنگ کافی بکس پڑھتی تھی, اور ان کے بزنس میں جب آپ نیٹ ورک مارکیٹنگ کام کرتے ہیں نا, دے میک یو ڈو سیلف ڈیولپمنٹ. تو میں نے شروع کیا باتیں زوم کالس پر, فیس بک لائیوز میں کرتی تھی. لیکن جب میں پہلے کیا فیس بک لائیو, میں نے وہ جو سیکشن ہے نا لائک اونلی می, تو کسی کو نہیں دیکھ سکتے لائیو پر, میں وہ لگایا. And I used to do my live. I was sweating. I had so much anxiety. I couldn't breathe. ہاں وہ کہتے ہیں نا کہ آپ جب اگر ایکٹنگ بھی سیکھنی ہے تو آپ شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے کریں, ایک ٹپ ہوتی ہے. I was doing this not to motivate people, کیونکہ میری اندر سے ایزی موٹیویشن like I can speak very easily موٹیویشن کے لیے like اس چیز کے بارے میں, کیونکہ میں نے کافی بکس پڑھی تھی اور کافی محنت سے کی میں نے, like خود کیا میں نے, تو I can give this information. اور ایکچولی میرے کوچنگ کوالیفیکیشن بھی ہے by the way. واہ واہ, سب کر لیا انہوں نے. Everything is coming out in this interview. تو وہاں سے میں نے شروع کیا, دین آہستہ آہستہ میں نے لگایا صرف فرینڈز اونلی, جب میں لائیو کرتی تھی نا, تو ابھی میں لائیو کر سکتی ہوں ایک دم الحمدللہ. تو میں نے شروع کیا لائک فرام دا بگننگ. تو اف اینی ونز واچنگ نا, اینڈ وہ سوچتے ہیں نہیں مجھے یہ چیز نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ میرے پاس کانفیڈنس نہیں ہے. کانفیڈنس نہیں آتے ایک رات کو, لائک وہ اچانک سے نہیں آتا. اینڈ میں جانتی نہیں تھی میں اس وقت لائک اسی سیٹ آپ کے ساتھ بیٹھیں گے. لائک I never thought this. And like even actually I don't know, میں نے آپ کو بتایا میں نے کام کیا شاہ رخ خان کے ساتھ. No, یہ نہیں بتایا آپ نے. تو میں نے SRK کے ساتھ. ہاں, اینڈ اس ٹائم جب میں نے کیا نا میں کسی کو بتایا نہیں. کیوں؟ I did it. I was like مطلب SRK کے ساتھ کام کرنا تو it's like not only ہمارے یہاں پاکستانی, انڈیا میں بھی ہر کوئی ان کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہے. ایکچولی میری دوست نا, تو بتایا کیوں نہیں؟ I just like ہاں میں نے کیا چلو اوکے. اینڈ سب لوگ یہ کہتے ہیں شفینہ آپ نے کیوں اس نے نہیں کیا, لائک why didn't you make a big deal نا. اینڈ ایکچولی یہ میں پرسنالٹی نہیں ہے تو کافی مشکل ہے میرے لیے ٹو. تو کیسا ایکسپیرینس تھا ایسا؟ بہت اچھا تھا ایکچولی. میں بلیو نہیں کرتی لائک میں اس کے ساتھ کام کروں گی, نیور. دس از لائک اے ہیوج ڈیل. اینڈ ایکچولی میرے دوست نا 2 دن سے پہلے انہوں نے میری میسج آئی لائک میرے فون پر جب میں آئی تھی. آئی کیم آن اے سلیپر بس. بہت اچھا ایکسپیرینس تھا ایکچولی. اینی وے ہی از لائک آپ نے کام کیا شاہ رخ خان کے ساتھ یار, ہیلو, بہت بڑی اچیومنٹ ہے. He's like میں نے بھی نہیں کیا, آپ نے کیا. I was like آئی صحیح بات ہے. He's like you should shout about it. Okay, مطلب شفینہ کام کر جاتی پھر کہتی ہاں ٹھیک ہے ہاں میں نے کیا, like I'm just like this. It's a peanut for شفینہ. نہیں ایسی بات نہیں ہے. It's just like I'm تھوڑا سا uncomfortable feel کرتی ہوں like hey guys look at me, I'm this. Like میرے لیے بہت مشکل ہے ایکچولی, یہ سچ ہے. میری امی وہ بھی کہہ رہے تھے شفینہ یو ہیو ٹو بی یور اون بگیسٹ فین, یو ہیو ٹو پروموٹ یور سیلف. لائک وہ کہہ رہے تھے انگریزی میں بلو یور اون ٹرمپٹ. یس, سب لوگ وہ ایکچولی آئی میٹ پیپل نا وہ خود کرتے ہیں. ہاں تو آج کل تو کرتے ہی ہیں انفلوئنسرز, آپ دیکھ لیں, ایکٹریس تو چلے ہیں ہی, لیکن سب ایک کسی بھی چھوٹی سی چیز کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں. تو شفینہ کیوں نہیں چاہتی؟ I just find it's the introvert side نا.
इसलिए ये जो आपका इंट्रोवर्ट पन है वो कहीं ना कहीं आ जाता है, लगता है एक जहाद है मेरे से like I'm fighting ये myself. जंग है जो शफीना अपने साथ ही लड़ती है, right? Yeah, basically. And I'm saying this क्योंकि शायद जो आपके viewers वो देखते हैं ना, वो मेरे साथ relate कर सकते हैं क्योंकि I know it's not just me. You know, मैं इतनी special नहीं हूँ. This is the same, probably somebody else has the same problem. तो मैं ऐसे feel करती हूँ, like you know, किसी और के पास है तो if I share it then वो relate कर सकते हैं. अच्छा ठीक है तो मैं normal हूँ. You know, ये भी होता है. खैर, अच्छा मुझे ये बताएं कि बॉबी देओल के साथ काम करना कैसा रहा? बहुत अच्छा था एक्चुअली. हमारे फर्स्ट इम्प्रेशन क्योंकि हमने उनको नहीं देखी काफी सालों के बाद है ना, तो और वो बॉबी देओल ने तो बहुत काफी अरसे बाद कम बैक किया था ना इस मूवी के जरिए. एंड बहुत इट्स लाइक लकी फॉर हिम टू है ना, उन्होंने क्या किया, उनका रिस्पेक्ट ही जस्ट हाँ, वो उनका काफी गैप के बाद कोई मूवी आ रही थी. ये भी होता है इस इंडस्ट्री में, हमारे पास लाइफ भी है ना, तो ये भी होता है. बिल्कुल. हाँ, तो जब हम सेट पे पहुंच गए ना, वो सीन था, वो जो बॉक्सर्स पहनते थे ना शर्ट के बिना, तो they opened the door and Bobby Deol standing there. Hi. And I'm like, hello. शफीना तो बॉबी को देख रही होगी. नहीं. No, like I was impressed actually. I was like, wow, उन्होंने इतनी मेहनत किया, like माशाल्लाह. Like it's like dedication. क्योंकि मैं you know I told you मैं health coach करती थी, मैं gym जाती थी, like you know all these things. तो मुझे पता है like it's a commitment. और आपका खाना पीना सही होना चाहिए, आप you know you have to be disciplined. तो I was like this is respect to him. उन्होंने काफ़ी मेहनत किया, तो he was looking great and I was explaining किसी और के साथ में like you know जब मूवी देखते ना, वो जो सीन था वो मुझे स्लैप करते हैं like accidentally एक टेक में उन्होंने खुद किया like मेरे नाक पर, उन्होंने apologize किया, I'm so sorry. जोर से तो नहीं लगा? ठीक था लेकिन you know it's fine, ये होता है कभी-कभी, but he's really sweet. He was so और nice. इंडियन क्रू के साथ काम करना कैसे एक्सपीरियंस है? आर दे प्रोफेशनल? दे सबसे प्रोफेशनल है एक्चुअली, बहुत स्वीट है. एंड उस टाइम में आई वाज फास्टिंग ना सम ऑफ द डेज, तो रमजान था एंड तो दे वर लाइक सेविंग फूड इफ्तार के लिए एंड ऑल दिस स्टफ. या वो हर चीज़ अंडरस्टैंड करते हैं ना, एंड तो like आपको कुछ चाहिए, this and that, this, like so sweet, very very sweet. And मैंने दूसरी सीन था रणबीर कपूर के साथ, and actually जब मैंने ऑडिशन ली थी ना, उस टाइम उन्होंने मुझे बताया नहीं मेरे पास सीन भी है रणबीर कपूर के साथ. अच्छा. तो this was bonus. जब मैं सेट के पहुंच गया ना, उन्होंने कहा ये आपका स्क्रिप्ट है, पढ़ लो. ठीक है, ओके, चलो. मैं जानती नहीं थी रणबीर कपूर इस सीन में. जब मैं honestly I was like in my own world. मैं हमेशा ऐसी है. I'm like just tell me in the basics. चलो ठीक है. अच्छा ये करना okay. Okay, yeah. I'm like in my bubble. My mom is like, Shafina, wake up. Wake up. उठो. थोड़ा सा enjoy कर लो अपने फेम को. खैर. So I'm just like relaxed. तो जब मैं set के पहुंच गया ना, वो with the other girls, I was like, hi. रणबीर Kapoor is walking towards us. Oh my I was god. like, oh my gosh, you know, लेकिन हम professional होने चाहिए, तो वो like, yeah, cool, like just chill. हम actors हैं ना, तो he was chill with us as well, like same level, ऐसे feel करते थे. अब वो कैसे हैं by nature? Oh, really chill, funny actually. हाँ. वो लगते भी हैं थोड़े से रणबीर कपूर, funny, chill, easy going. तो it was nice, wonderful experience. अच्छा आप क्या समझती हैं शफीना कि जैसे पाकिस्तान और इंडिया के हालात आपको पता है कशीदा रहते हैं, लेकिन अगर ये चीज़ ना हो तो कितनी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं पाकिस्तानियों को वहाँ के लोगों को यहाँ इस तरह से कंबाइन करने के लिए? I think अभी मुझे पता है there's a few directors और वो मिक्स कास्ट को मिक्स करते हैं, इंडिया और पाकिस्तान एंड यूके में वो ऐसे वहाँ करते हैं ना. तो ये मैं अच्छी फील करती हूँ क्योंकि एक्चुअली मैं मिक्स्ड हूँ, मैं भी खुद मिक्स्ड हूँ. तो आपका ताल्लुक कहाँ से है? हाँ, क्योंकि मेरी अबू वो फोर्थ के जब मैं छोटी थी, लेकिन वो गुजरात से इंडिया. ठीक है. और मेरी अम्मी को हाथ से पाकिस्तान. इंडिया पाकिस्तान. एंड यू नो लोग सोचते हैं कैसे ये कैसे हुआ. I was like मेरे पेरेंट्स को पूछ लो यार. They got married. Okay. यूके में ही रही, आपका बचपन में ही गुजरा, यूके में ही गुजरा? यूके में और अमेरिका. सही. क्योंकि हमने वहाँ शिफ्ट किया स्कूल के लिए, और फैमिली भी उधर है कैलिफोर्निया में. सही. और उसके बाद मेरी अम्मी वो कह रहे थे नहीं मुझे अमेरिका, I'm finished with it, मुझे वापस लंदन जाना चाहिए. सही. क्योंकि लंदन is like a thing now, like जब आप if you're British ना, like you want to keep going back. तो we came back to UK ना, वहाँ से मैंने studies पूरी किया. And actually
मैं खुश थी जब मैं वापस आई, नहीं जब मैं वापस आई थी ना आई वाज अपसेट, लेकिन शायद मैं वापस नहीं आई थी ना देन आई वुड नॉट बी डूइंग सिटिंग हियर राइट नाउ, क्योंकि यूके में काफ़ी देसी लोग हैं वहाँ, हाँ, तो अपॉर्चुनिटीज़ वहाँ हैं. वो शाहरुख खान एडवर्ट था ना यूके में था, ओके, इट वुडंट हैपन इन अमेरिका. ओके ओके. तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने ये किया. हाँ, वो तो अल्लाह पाक रास्ते बनाते हैं ना, जब आप बहुत ज़्यादा कीन होते हैं अपने किसी शौक के साथ, तो वो रास्ते बनते रहते हैं. You will get that, and I think people लोगों never give up. जो आपको करना चाहिए आपकी ज़िंदगी में, never give up, and हमेशा आपको you have to believe in yourself, है ना? क्योंकि कभी-कभी ये होता है like ज़िंदगी would bring you down. I cannot count how many times I have gone down to the ground. Oh. Honestly. और फिर क्या होता है ऐसा? You know, you upset feel करते हैं, depression में जाते हैं, anxiety भी होता है, लेकिन आप दोबारा ऊपर जा सकते हैं. हाँ. तो this is the thing. Belief. हाँ. And जब आप ऊपर जाते हैं ना, you're not always going to be there. इसलिए मैं लोग कहते हैं शफीना आप काफ़ी humble हो, relax. हाँ, very down to earth. Have to be. Very very. Maybe too much. लेकिन Yes. ये मेरे personality है. And मैं believe करती हूँ हर चीज़. I think यही आपकी सक्सेस का राज भी हो सकता है, ये भी कि अल्लाह को क्या पता आपकी ये ज़्यादा पसंद आती है, you know. अल्हम्दुलिल्लाह. हाँ, ऐसा भी हो सकता है. Yeah, and actually मैं ये believe करती हूँ हर चीज़ होता है खुदा की वजह से ना. तो if I think मैं कुछ हूँ then I feel like it will just go. And actually we're all the same. मतलब शफीना कभी मगरूर नहीं हुई. तो बिल्कुल ऐसे ही रहिएगा हमेशा. इंशाल्लाह. शफीना से मजे मजे की बातें मजीद भी हम करेंगे. यहाँ वक्त हुआ चाहता है एक छोटे से ब्रेक का. हम अभी वापस आते हैं. देखते रहिए वॉइस ऑफ साउथ एशिया. वेलकम बैक जनाब, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ साउथ एशिया और हमारे साथ जो हैं वो शफीना शाह मौजूद हैं और बहुत मज़े मज़े की हम बातें कर रहे थे. अच्छा, मैं यहाँ आपको ये बताऊँ कि शफीना एक्टिंग तो करती ही हैं, बहुत कुछ करती हैं माशाल्लाह से ये तो, लेकिन इसके अलावा जो है वो शफीना शाह ने 2023 में एक ब्यूटी पेजेंट जो कि हुआ था मिस पाकिस्तान वर्ल्ड के नाम से, वो भी जीत चुकी हैं ये. और उसकी ज़रा बताएं स्टोरी कि वो किस तरह से आपने ग्रैब किया था प्रोजेक्ट. एक्चुअली मैं मैनिफेस्टेशन को बिलीव करती हूँ ना, तो एक दिन मैं सोची थी मुझे एक पैजेंट करना चाहिए दोबारा, मैंने पहले किया बिफोर. तो एक मेरी दोस्त उन्होंने मुझे फ़ोन कॉल किया, शफीना अप्लाई करो मिस पाकिस्तान के लिए, क्योंकि मैं अभी आई पाकिस्तान से लास्ट फरवरी ना. ऐसा अरे यार ये पाकिस्तान पैजेंट है या क्या औरत के लिए? ये लाइक हाँ बिल्कुल. आई वाज लाइक मैं अप्लाई कर सकती हूँ क्योंकि मैं यूके में रहती हूँ. ये लाइक क्या आपकी अम्मी को हार्ट से हैं तो यू नो हाँ, पाकिस्तानी निजात कहते हैं हम उनको. एग्जैक्टली. तो आई वाज लाइक चलो यू नो मैं पाकिस्तान को पसंद करती हूँ, व्हाई नॉट. तो मैंने अप्लाई किया, वहाँ से यू नो स्टेजेस था एंड अल्हम्दुलिल्लाह टाइटल मिली. वहाँ से मैंने काफ़ी इंटरव्यूज़ भी किया और काफ़ी प्लेसेस को विजिट किया. वो लाहौर में था ना वो जो सेरेमनी. एंड उसके बाद पूरे पाकिस्तान से लड़कियां थी उसमें. आई डोंट नो क्योंकि आई थिंक वो ऑनलाइन था ना, तो आई डोंट नो द इन्स एंड आउट्स, मुझे नहीं जानती थी. लेकिन देयर इज अ फ्यू अदर टाइटल्स, यूनिवर्सल भी है, वर्ल्ड भी है, जो भी है. तो मेरा टाइटल वर्ल्ड था. तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हो गई. वाह, कितने मजे से कह रही है, हो गया बस जीत लिया मैंने. लाइक आई मीन इट्स लाइक इट्स वो पिछले साल था ना और उसके बाद काफ़ी कुछ हुआ. तो इट्स बिन अ जर्नी एक्चुअली. एंड वहाँ से एक्चुअली इस टाइटल से पहले एक आदमी था ना, वो चैरिटी के काम करते हैं. वो जो 2020 से पहले उन्होंने मुझे मैसेज किया आप एम्बेसडर बन सकते हो हमारे चैरिटी के लिए. एक हॉस्पिटल है क्लेफ्ट हॉस्पिटल गुजरात, पाकिस्तान में GT रोड पर गुजरात में. तो उस टाइम सही नहीं था, like it wasn't the right time. लेकिन जब वो टाइटल मिली ना, उन्होंने मुझे दोबारा मैसेज किया फेसबुक पर. he's like अभी आप कर सकते हैं. I was like you know अभी टाइटल है मेरे पास, शायद you know मुझे कुछ करना चाहिए पाकिस्तान के लिए, तो ये सही टाइम है. तो वहाँ से मैंने शुरू किया चैरिटी काम. तो आप सोशल वर्कर भी हैं? I guess so. मैं सोच रही थी लाइक कुछ करना चाहिए ना जब आपके पास नाम है. मैं सिर्फ नहीं करती ये एक्टिंग और जो मैं काम करती हूँ ना, it's not for shoes and handbags. मेरे पास कोई इंटरेस्ट भी नहीं है एक्चुअली. आई एम सो चिल्ड. काफी वो मुझे आइडिया हो गया. और आपके व्यूअर्स भी है ना. तो काफी चीज़ है मेरे पास. यूके में मेरे आई हैव अ रूम ना फॉर 150-60 pairs of shoes. मुझे नहीं जानती ना, माई मॉम्स फेड अप एक्चुअली. लेकिन आई हैव अ रूम स्पेशली मेरे शूज़ के लिए, कपड़ों के लिए, हर चीज़ है मेरे पास. तो भी मुझे और नहीं चाहिए. लाइक मुझे कुछ करना चाहिए इस दुनिया के लिए. जब मैं यहाँ जाएंगे ना, मैं ऐसे देख लेती हूँ, जब मैं यहाँ जाएंगे ना तो लोग सोचते हैं आई वांट टू लीव अ लेगेसी और सम काइंड ऑफ अच्छे से मैसेज दैट या यू नो व्हाट
وہ ایسے تھا, مجھے ایسے بننا چاہیے تھا, اور یو نو لائک سم تھنگ, تو آئی ایم آن اے جرنی فار دس. تو اینی وے تو میں نے سوچی تھی میں کچھ چیریٹی کے کام کریں گے, تو ٹائٹل ہے تو ان کے لیے شاید بہتر ہے, لوگوں ان کو جانتے ہیں. تو اینی وے کلف ہاسپٹل گجرات از ریئلی گڈ, اینڈ میں نے ایکچولی آئی ڈڈ سم فنڈ ریزنگ فار دیم, اینڈ میں نے ایک اسکائی ڈائیو کیا دبئی میں. اوہ واو, یا آئی واز لائک کیا بات ہے, آئی وانٹ ٹو ڈو اسکائی ڈائیو, اور چیریٹی کے ساتھ کریں گے تو اٹس ہیز اے پرپز نا, تو وہ میں نے بھی کیا. تو نہیں ہوئی بیک ٹو دا پیجنٹس. تو جب آپ پیجنٹس کرتے ہیں نا آپ کے کنٹری کے لیے, ملک کے لیے, وہاں سے آپ انٹرنیشنل جاتے ہیں ٹو ریپرزینٹ یور کنٹری. تو جنوری میں نے کمبوڈیا گئی, کمبوڈیا ویتنام اور فوکو آئیلینڈ, 3 ہفتے کے لیے وہاں گئی, ریپرزینٹڈ پاکستان, اینڈ دیر واز 67 کنٹریز شاید, اینڈ ایک ٹائٹل تھا مس کنجینیالٹی. I got the title for that for Pakistan. Very nice. Yeah, alhamdulillah. And Miss Congeniality مطلب آپ سب سے contestants کے نا, you are the most like kindest, best personality, سب سے helpful جو بھی ہے. تو I was like میں نے اچھے سے کام کیا پاکستان کے لیے, میں نے اس سے represent کیا, تو الحمدللہ کتنا اچھا لگ رہا ہوتا ہے نا. Yeah, I was like no way. And like جب وہ announce کیا نا, they put 3 girls out of 67 نا, and they're like guess کرو کس کے پاس ہے یہ ٹائٹل. اینڈ میں نے لگایا میرے انسٹاگرام پر, میں نے ریکارڈ کیا نا, ہاں کسی کو ریکارڈ کیا, اینڈ دے ور لائک پاکستان, ایوری ون اگریڈ, اینڈ آئی واز لائک یار دس از سو سویٹ. تو اٹ واز بہت اچھے سے فیلنگ ہے, آنریبل فیلنگ تھا. اینی وے وہاں سے میں نے دوبارہ, دیٹ واز مس گلوبل, تو میں نے دوسری پیجنٹ بھی کیا مس یونیورسل وومن. تو وہاں سے یونیورسل وومن پاکستان میں نے ریپرزینٹ کیا, اور میں نے بیسٹ نیشنل کاسٹیوم جیت کیا. واو زبردست. ہاں, اینڈ آئی واز ویئرنگ دی نقاب برائڈ, لائک شرارہ تھا, لائک واو کیوٹ. اچھا شفینہ, ہمارے یہاں پاکستان میں ابھی بھی بیوٹی پیجنٹس کو صحیح اس سے نہیں دیکھا جاتا, تو آپ کیا کہنے چاہیں گی ایسی لڑکیوں کے لیے جو چاہتی ہوں گی کہ وہ پیجنٹس میں حصہ لیں, ان کے لیے کیا کہنا چاہیں گی؟ جسٹ یو نو بلیو ان یور سیلف اینڈ بی یور سیلف. یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, کیونکہ یہ وہ ٹائٹل جو ہمیں ملی نا, وہ جو مس کنجینیالٹی یا آل دیز تھنگس, آئی ہیڈ ٹو بی مائی سیلف. اینڈ آپ کسی کو کمپیئر نہیں کر سکتے, لائک ڈونٹ ٹرائی ٹو بی سم ون ایلس. یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, اور آپ کو اپلائی کرنا چاہیے. بائی دا وے یو ہیو ٹو بلیو, ہاں میں اپلائی کر سکتی ہوں, دس از دا فرسٹ اسٹیج. ادروائز you have to take the leap of faith, اور پریپیئر کرنا چاہیے. ہر چیز ہوتا ہے لائک یوٹیوب پر کیسے واک کرنا چاہیے, کلاسز کرو, شروع کرو. آپ کو you have to wear heels, there's a style نا. ماڈلنگ ایک چیز ہے, کیونکہ میرے پاس ماڈلنگ ایکسپیرینس بھی ہے, obviously ایکٹنگ, لیکن بیوٹی پیجنٹ کافی الگ ہے. وہ ڈفرینٹ ہے, بالکل ماڈلنگ سے ڈفرینٹ ہے, کیونکہ نارملی تو یہی مانا جاتا ہے کہ بیوٹی پیجنٹس تو ہوتے ہی ماڈلنگ واک از ڈفرنٹ ٹو بیوٹی پیجنٹ واک. کافی لائک الگ ہے ایکچولی. آئی ہیڈ ٹو لرن, لائک اٹس سو ڈفرنٹ, لیکن آئی ہیڈ ٹو لرن نا. تو اوبیسلی میں سب سے بیسٹ نہیں ہوں, لیکن میں نے کوشش کیا, دیٹس فائن. لیکن ایکچولی بھی کافی لوگ مجھے میسیج کرتے نا, پلیز ڈو پیجنٹ پلیز, لیکن یہ میری فوکس نہیں ہے. اینڈ ایکچولی جب میں لوگوں کو ریپرزینٹ کرتے نا, آئی وانٹ دا گرل ٹو نو آپ اسپیشل ہوں. کوئی ضرورت نہیں ہے ٹو ڈو اے پیجنٹ. آئی ایم ناٹ ججنگ اینی بڈی, کیونکہ میں خود کے نا اچھے ایکسپیرینس ہے. آپ یو ول ہیو فرینڈز اراؤنڈ دا ورلڈ ایکچولی. 67 کنٹریز میرے پاس فرینڈز ہیں, ہر کنٹریز میں الحمدللہ. تو یہ بھی ہوتا ہے, اٹس این انٹرسٹنگ ایکسپیرینس. ایکسپیرینس آپ لیتے ہیں, ہاں, اور ڈورز اوپن فار یو ایز ویل. لیکن ڈونٹ کمپیئر یور سیلف دیٹ میں بیوٹی کوئن نہیں ہوں تو میں کچھ نہیں کر سکتے میری زندگی. ہر لڑکی خوبصورت ہے. یس ایگزیکٹلی. اینڈ آپ کے پاس عورت کی تخلیق اللہ نے خوبصورت رکھی ہے. میں ایسا مانتی ہوں کہ وہ لوگ کہتے ہیں نا وہ ایسی ہے ویسی, میں کہتی ہوں عورت ہے تو خوبصورت ہوگی, کوئی عورت جو ہے نا وہ بصورت نہیں ہو ہی نہیں سکتی, کیونکہ اللہ نے تخلیق ہی نہیں رکھی ہے اس کی. تو میرا تو یہ ماننا ہے. No, I love it. So yeah, I just want to say that message because sometimes I think, oh, I want to be like her. No, be like you and be the best you. Yes. اور جب آپ اپنا بیسٹ دیتے ہیں نا تو پھر ریزلٹ ایسا نکلتا ہے. I work in progress. ابھی کافی لمبی سیکھنے کا عمل تو چلتا ہی رہتا ہے نا ساتھ ساتھ. اچھا, پاکستان کی سب سے اچھی چیز کیا لگتی ہے آپ کو؟ کھانا. ہاں, یہ تو کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے نا پوری دنیا میں. جب میں واپس جاتے ہیں انگلینڈ نا, الحمدللہ کھانا ہے وہاں, لیکن جو دیسی والی نہیں ہے یہ پاکستان میں. اور میں امی سے بات کرتی ہوں, پاکستان میں وہ جو کبابز نا ایسے دال میں ایسے, مامز لائک اوکے میں نے کھانا بنایا آپ کے لے لیں گے. نہیں میں خوش ہوں, I'm just saying میں صرف لائک کہہ رہے تھے نا. لیکن کھانا اور وہ جو کمیونٹی
بہت اچھے ہیں یہاں, اور پیاری زمین بھی ہے کیونکہ میں ہنزا گئی اس ٹرپ پر, نگدر ویلی میں وزٹ, بہت خوبصورت تھا. اینڈ آپ تو دنیا گھومے ہو, تو اس کے بعد ہاں پاکستان کیسا لگتا ہے؟ ویل آئی تھنک پاکستان میں سب کچھ ہے, پہاڑوں میں بیچ بھی ہے. آئی وینٹ ٹو دا کراچی نا, لائک دا سی ویو, اینڈ اسلام آباد بھی گئی. آئی تھنک ہر چیز ہے پاکستان میں, تو میں یہ نوٹس کیا. اینڈ آئی ڈونٹ نو, لائک ابھی اور ٹریول کرنا چاہیے, لیکن آئی تھنک جو لوگ وہ پاکستان میں رہتے ہیں نا, وزٹ پاکستان, اینڈ جو لوگ وہ پاکستان نہیں ابھی تک, وزٹ پاکستان. لائک سب سے خوبصورت, یا یو ہیو ٹو وزٹ. اور سب سے سستا. ہاں وہ تو ہے, سب سے سستا. اس لیے میں I'm still here نا to travel around. آپ کو ایکسپلور کرنے میں آسانی رہتی ہے. اور لوگ کیسے لگتے ہیں آپ کو یہاں پر؟ بہت اچھا. لائک آئی ایکچولی جہاں آپ جاتے ہیں نا, یہ سچ ہے, I'm not gonna fake it, اچھے لوگ بھی ہیں اور برے لوگ بھی ہیں. وہ تو ہر جگہ ہے. Exactly. وہ تو پاکستان کیا اور انگلینڈ کیا اور ہر جگہ میں. تو یہاں کافی I've made some really good friends. اینڈ جب میں واپس جائیں گے نا, مس کریں گے ہم بہت زیادہ. ابھی ہم کہہ رہے تھے لائک وہ جو فرینڈس ہیں نا اسلام آباد میں, اب کب واپس آئیں گے, آپ مجھے ملیں گے نا جانے سے پہلے. لائک میں آپ کو بہت مس کر رہی ہوں, آئی مس یو ٹو. میں انگلینڈ کیسے واپس جا سکتی ہوں, میں ایسے فیل کرتی ہوں. تو اٹس گونا بی ایموشنل جرنی. آئی سو سویٹ. اچھی میموریز بنائی آپ نے پاکستان کے ٹرپ پہ. آگے کہاں دیکھ رہی ہیں شفینہ خود کو؟ تو ایکچولی میری موویز بھی ہے UK میں. اچھا, ابھی کچھ اور شفینہ کے فینس کو ہم بتائیں کہ کچھ آنے والا ہے, رائٹ؟ یا دیر از اے پروجیکٹ آف وہ نیٹفلکس آئیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ایئر. اچھا, نیٹفلکس کی کر رہی ہیں کچھ؟ گڈ. تو کام شروع ہو گیا اس پہ؟ جب میں واپس جائیں گے نا, دے ویٹنگ فار می. We're still in Pakistan. اور شفینہ جو ہے وہ یہاں پاکستان میں انجوائے کر رہی ہے, رائٹ؟ صحیح ہے. So I was like I'll come back and get to work inshallah. So let's see, دیکھیں. تو آخر میں کوئی میسج جو لڑکیاں ایکٹنگ کی طرف آنا چاہتی ہیں اور جو کچھ کر دکھانا چاہتی ہیں, اور خاص طور پر فلم انڈسٹری کو بھی ہمارے یہاں پتہ ہے مایوب سمجھا جاتا ہے کہ اس فیلڈ میں نہیں آئے آپ, تو بینگ اے ایکسپیرینسڈ لیڈی آپ کیا کہنا چاہیں گی ان سب خواتین کو؟ تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے آپ کے باؤنڈریز کیا ہے. یو ہیو ٹو بی فرم ود ان یور سیلف اور بلیو ان یور سیلف. اور دوسری چیز بھی ہے, ڈونٹ ویٹ فار دا اپرچونیٹی. خود بنا لو آپ کا اپرچونیٹی. ہمارے پاس انٹرنیٹ ہے, انسٹاگرام ہے, یوٹیوب ہے, ٹک ٹاک بھی ہے. آپ بنا لو کوئی چیز, فرینڈس کے ساتھ گروپ بنا لو, شارٹ فلم بنا لو. آپ فون ہے آپ کے پاس, سب کچھ ہے آپ کے پاس. جسٹ میک اٹ اینڈ پٹ اٹ آؤٹ دیئر. کیونکہ میں نے ایکچولی ایک ورک شاپ کیا مکیش ڈابرا کے ساتھ. وہ بڑے کاسٹنگ ڈائریکٹر ہے, میں نے ابھی کی مئی میں آنے سے پہلے. اینڈ انہوں نے یہ انفارمیشن اور یہ ایڈوائس بھی دیا ہم کو. ہیز لائک آپ کے پاس سب لوگ ہیں, آپ کے پاس, آپ کیوں انتظار کریں ایک اپرچونیٹی آئیں گے ایک دن. بنا لو آپ کا اپرچونیٹی, سب کچھ ہے آپ کے پاس, آپ کچھ بنا سکتے ہو. اور ہی واز ٹیلنگ اس میک سم تھنگ, سینڈ اٹ ٹو می اینڈ اف اٹس گڈ آئی ول میک اٹ. واو. تو یہ بہت سمپل ہے. تو یو ہیو ٹو اسٹارٹ پریکٹسنگ یور کرافٹ ناؤ. ابھی شروع کرو, ابھی لرن ہاؤ ٹو ٹیک ڈائریکشن اور کیسے فلم کرتے, نو یور اینگلز, پریکٹس ڈائلاگ, لائک یہ چیز کرو اینڈ بلیو ان یور سیلف اینڈ جسٹ اسٹارٹ. Just don't wait for tomorrow. اور پھر آپ چلتے چلے جائیں, اللہ تعالیٰ آپ کے راستے خود ہی آسان کرے گا, جیسے شفینہ کے آسان کرتے رہے. تھینک یو سو مچ شفینہ, ہمیں ٹائم دینے کے لیے. بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. یقیناً آپ کو بھی جو ہے وہ بہت مزہ آیا ہوگا ان کی جرنی کے بارے میں, اور کس طرح سے کہاں سے ہوتے ابھی یہ پاکستان آئی ہیں اور پھر واپس نیٹ فلکس والے ان کا انتظار کر رہے ہیں کہ یہ آئیں تو کام شروع ہو. خیر, تھینک یو سو مچ ونس اگین, بہت مزہ آیا. انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ایسے ہی کسی زبردست شخصیت کے ساتھ ہم آپ کی دوبارہ ملاقات کروائیں گے. تب تک آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے. یہاں مجھے اور شفینہ کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.